बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिहाद उम्मत मुस्लिमा की अज़मत की निशानी है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक का जब मताला करें तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी आखिरी उम्र तक जिहाद में मसरूफ़ रहे। जिहाद का मकसद ग़लबा इस्लाम, दीन इस्लाम का उरूज है, दीन इस्लाम को बरतर करना है, दीन इस्लाम की बरतरी को साबित करना है और ये जिहाद क़यामत तक बरकरार रहेगा। उम्मत मुस्लिमा को बाकी उम्मतों से ये मुनफरद करने वाली इबादत है। अगर कुरान का मुताला करें तो नमाज के बाद सबसे ज़्यादा अगर किसी अमल का जिक्र है तो वो क़ताल फ़ी सबीलिल्लाह ये जिहाद है। लेकिन जब हम जब जावेद अहमद गामदी साहब को देखते हैं तो उनको फिर तफारत का शौक़ पैदा हुआ तो उन्होंने एक अजीब व गरीब जिहाद की तारीफ़ की कि ये जिहाद अब जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह बरकरार नहीं रहेगा और इत्माम हुज्जत का एक नया कानून निकाल के ले आए और जिसकी बुनियाद पे आपने जिहाद को मनसूख करार दे दिया। मुलाज़ा फरमाएं। कुफर के खिलाफ जंग अल्लाह के पैगंबर करते हैं, यानी रसूलों को यह हक हासिल है कि वो जब दुनिया में मबूस होते हैं तो वो इत्माम हुज्जत के बाद मुनकरीन हक के खिलाफ जंग करते हैं। वो दर हकीकत एक तरह की सज़ा होती है जो अल्लाह ताला की तरफ से इत्माम हुज्जत के बाद नाफिज कर दी जाती है। उसको समझने में हमारे यहाँ लोगों को गलती हुई है। तो कुफर के खिलाफ जंग तो रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से आखिरी बार हुई, आपने की, आपके साथियों ने की और हमेशा के लिए ख़त्म हो गई। अब किसी को हक हासिल नहीं है कि वो इस जंग की बुनियाद के ऊपर दुनिया पे चढ़ दौड़े। फरमा रहे हैं कि ये जिहाद जो था जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की हद तक था, उसके बाद ये मनसूख हो चुका है और कानून इत्माम हुज्जत लेके आए हैं, जिसको इन्होंने पहली दफ़ा समझा है कि कानून इत्माम हुज्जत क्या है। कहना चाहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन कौमों पे आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी, अब उनको अजाब के तौर पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद किया। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी कौम से जिहाद करने की ज़रूरत नहीं। फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में इस्लाम के गलबे के लिए जिहाद की ज़रूरत नहीं। इस्लाम के गलबे के लिए जिहाद की ज़रूरत नहीं। इसकी मिसाल उसी तरह है जिस तरह ग़ुलाम अहमद कादियानी ने ख़ातिमुन नबीयीन की डेफिनेशन अपनी की कि उम्मत में ख़ातिम का मतलब मौत था और मौत का मतलब ये था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बना के मोहर लगा दी गई, बंद कर दिया गया। अब ग़ुलाम अहमद कादियानी ने अपनी तावील की और उसने कहा कि मतलब तो मोहर ही है, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर से नए नबी बन सकते हैं। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मोहर है तो मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर से नया नबी आ गया हूँ। इन्होंने भी जिहाद का इनकार करने की हिम्मत नहीं की क्योंकि इनको पता था कि उम्मत मुस्लिमा जिहाद को समझती है। तो इन्होंने एक नया अकीदा गढ़ा जिसको किसी ने आज तक नहीं बयान किया, ना कोई समझा इस अकीदे को, ना सहाबा इस अकीदे को माने। वो अकीदा यह था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्माम हुज्जत कर दिया था, अब उनने अजाब के तौर पे जिहाद किया, अब उनके बाद जिहाद करने की जरूरत नहीं है। हत्ता कि कुरान और हदीस का मुताला करें तो जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह का जहाँ पे भी जिक्र है वो हमेशा के लिए है, उसके फ़ज़ाइल बयान किए गए और वो हमेशा के लिए क़यामत तक के लिए वो जिहाद रहेगा। लेकिन आपने उम्मत को गुमराह करने के लिए, एक फितना पैदा करने के लिए आपको इस जिहाद को मनसूख करार दिया गया। अब कुरान में सूरह निसा में अल्लाह ताला फरमाता है अल्लज़ीना आमनु युकातिलूना फ़ी सबीलिल्लाह वल्लज़ीना कफ़रू युकातिलूना फ़ी सबीलित तागूत फ़क़ातिलू औलिया शैतान इन्न कैद शैतान कान ज़ईफ़ा। कि जो ईमान लाए वो अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते हैं। फ़ी सबीलिल्लाह की बात है, यानी अल्लाह के दीन के लिए जिहाद करते हैं। और जो काफिर हैं वो तागूत के लिए लड़ते हैं। फ़क़ातिलू औलिया शैतान के कत्ल करो शैतान के दोस्तों को, शैतान के मददगारों को। अब उनको कुफार को शैतान का मददगार किया गया। अब कुरान में मुतादिद मकाम पे जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह और शहादत की फजीलत बयान की गई। फल युकातिल फ़ी सबीलिल्लाह अल्लज़ीना यशरूनल हयात दुनिया बिल आखिरा, कि जिन्होंने अल्लाह के रास्ते में कताल किया, जिहाद किया, यहाँ पे भी अल्लाह के रास्ते की बात हो रही है, उन्होंने आखिरत के बदले में दुनिया को बेच दिया है। यानी वो अपनी दुनिया की जिंदगी को कुर्बान कर रहे हैं और आखिरत की जिंदगी को खरीद रहे हैं, हमेशा की जिंदगी को खरीद रहे हैं।
متعدد مقام پہ پھر شہادت کا اتنا فضیلت بیان کی گئی قرآن کے اندر کہ شاید ہی کسی چیز، کسی اور عبادت کی یا کسی اور چیز کی اتنی فضیلت ہو۔ فرمایا لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون، مت کہو ان لوگوں کو مردہ جو اللہ کے راستے میں قتل کیے گئے، وہ زندہ ہیں لیکن تم اس کا شعور نہیں رکھتے۔ اتنا عظیم مقام ہے کہ ان کو زندہ کرا دیا گیا، ان کی زندگی کی بات کی گئی، گارنٹی دی گئی کہ وہ زندہ ہیں، ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہیں، باقی لوگ تو مر جاتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ غامدی صاحب نے جہاد فی سبیل اللہ کے اجماعی نظریے اور عقیدے کا ہی انکار کر دیا، تاکہ قرآن فرماتا تھا کتب علیکم القتال کہ تمہارے پہ قتال کو، جہاد کو فرض کر دیا گیا۔ اور یہ لفظ بھی قتال کا استعمال کیا گیا، قتال جنگ و جدل لڑنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہاں پہ کوئی مثال دے کہ جہاد نہیں جی عبادت خدمت والا جہاد ہے، لوگوں کی مدد والا جہاد ہے، فلانی چیز بھی جہاد ہے، فلانی چیز بھی جہاد ہے، نہیں، یہاں پہ بات کی گئی قتال کی بات کی گئی۔ اب حدیث مبارکہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہاد قیامت تک رہے گا، نہ کسی عادل کا عدل اس کو ختم کر سکے گا، نہ کسی ظالم کا ظلم اس کو ختم کر سکے گا۔ امت مسلمہ کی ایک پہچان تھی۔ بخاری کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت تک گھوڑے کی پیشانی کے ساتھ خیر و برکت وابستہ رہے گی، کیونکہ اس سے جہاد میں کام لیا جاتا رہے گا۔ یہاں پہ گھوڑے سے مراد کہ جہاد کے لیے جو آپ ساز و سامان استعمال کرتے ہیں اس کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے برکت رکھ دی، وہ قیامت تک رہے گی۔ اور پھر سنن نسائی کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اس سال میں فوت ہوا کہ وہ کبھی جہاد کو نہیں گیا، نہ کبھی جہاد کی خواہش بھی کی، تو وہ نفاق کے ایک شعبے پہ مرا، یعنی وہ منافقت کی زندگی گزار رہا تھا۔ قرآن کے اندر بھی جہاں پہ بھی جہاد کا ذکر کیا گیا، مجاہدین کا ذکر کیا گیا، اس کے اپوزٹ منافقین کا ذکر کیا گیا۔ منافقین جہاد سے کتراتے تھے، قتال میں جانے سے ڈرتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تانے دیا کرتے تھے کہ آپ مسلمانوں کو جا کے مرواتے ہیں۔ اللہ نے ان کو چیلنج کیا کہ اگر یہ لوگ مرتے ہیں تو تم ہمیشہ کی زندگی لے کے آؤ۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی یہ خواہش نہیں کی، لیکن جہاد کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ میں خواہش کرتا ہوں کہ میں اللہ کے راستے میں قتل کیا جاؤں، پھر زندہ کیا جاؤں، پھر قتل کیا جاؤں، ثم اقتل ثم احیا، کہ پھر مجھے زندہ کیا جائے۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہشات تھی۔ یہ 63 سال کی زندگی ہے، آخری سال ہے زندگی کا، بڑھاپا بھی ہے، تبوک کی طرف نکلتے ہیں سخت جاڑے کی حالت میں لڑنے کے لیے، اور پھر جب انتقال ہوتا ہے، اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں، تو گھر میں فاقے ہوتے ہیں، چٹائی لیٹنے کے لیے نہیں ہے، لیکن بہترین تلواریں 9 عدد دیوار کے ساتھ لٹک رہی ہوتی ہیں۔ جہاد کا اتنا اہتمام کیا کرتے تھے، اتنا شوق تھا۔ پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روما اور ایران کے اندر فوجیں داخل کر دی، مسلمہ کذاب کے خلاف لشکر بھیجے، منکرین زکوٰۃ کے خلاف لشکر بھیجے، 12 سے زیادہ لشکر آپ نے بھیجے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوری دنیا کے اندر اسلام کو بول بالا کرنے کے لیے بھیجے، اور آج تک امت مسلمہ جہاد کو فرض کہتی ہے، الجہاد ماضین یوم القیامہ، کہ جہاد قیامت تک برقرار رہے گا۔ لیکن آپ عجیب و غریب نظریہ اور میٹھا میٹھا نظریہ پیش کر کے امت مسلمہ کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جہاد منسوخ ہو گیا، جہاد ختم ہو گیا۔ ہاں، کچھ لوگوں کو آپ ورگلا سکتے ہیں، لیکن جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سمجھا ہے، جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لایا ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتے ہیں، وہ آپ کی تشریح و تعویلات کو رد کرتے ہیں۔ ان کے نزدیک وہی تشریح و تعویل قابل قبول ہوگی جو صحابہ کے ذریعے ہم تک پہنچی ہے۔ کوئی نئی اختراع کر کے غیر مسلموں کو خوش کرنے کے لیے، اپنے آپ کو معتدل ثابت کرنے کے لیے آپ گمراہ کر رہے ہیں لوگوں کو، اور انشاءاللہ آپ کے یہ
سوچ غلط ثابت ہوگی اور امت مسلمہ آپ کے پھیلائے اور فتنوں سے آگاہ ہوگی اور آپ سے محفوظ رہے گی انشاءاللہ۔ وما علینا الا البلاغ۔